प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों, सबसे पहले मैं आपको ये बताऊं कि 10 मुहर्रम का दिन, अगर मैं ये कहूँ तो गलत नहीं होगा, द मोस्ट इम्पॉर्टेंट डे इन द हिस्ट्री ऑफ यूनिवर्स, इन द हिस्ट्री ऑफ इस्लाम, यानी इस्लाम की भी और इस कायनात की भी हिस्ट्री का अगर मोस्ट इम्पॉर्टेंट डे अगर कोई है वो 10 मुहर्रम का दिन है। यानी आशूरे के दिन इतने वाक़यात हुए हैं। आप कुरान पाक का मुताला करें, आप अंबिया की हिस्ट्री पढ़ें तो बहुत सारे वो वाक़यात जो शायद इस पूरी दुनिया के लिए टर्निंग पॉइंट थे, मगर वो वाक़यात किस दिन अल्लाह तबारक व तआला की रज़ा से हुए, वो 10 मुहर्रम का दिन था। फॉर एग्ज़ाम्पल, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की जो विलादत हुई, वो यानी जो पैदाइश की गई, आपको बनाया गया, तख्लीक की गई, ये 10 मुहर्रम का दिन था। इट मीन्स जहाँ से ह्यूमैनिटी स्टार्ट होती है, हम आदमी क्यों हैं? हज़रत आदम की औलाद से हैं, तो हज़रत आदम को ही 10 मुहर्रम को बनाया गया। स्टार्ट ऑफ आप ये कह सकते हैं कि इंसानियत की जो इब्तिदा हो रही है, तख्लीक आदम जो होती है वो 10 मुहर्रम को होती है। फिर आपको जन्नत में जो दाखिल किया गया वो भी 10 मुहर्रम ही का दिन था। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की जो तौबा कबूल हुई वो भी 10 मुहर्रम ही का दिन था। यानी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी के अहम तरीन जो वक्त था, जो भी इवेंट आया, वो 10 मुहर्रम का दिन था। अच्छा, अब आते हैं कि हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह अला नबीना व अलैहिस्सलाम की पैदाइश, आप खलीलुल्लाह हैं, और ये भी आपको पता होना चाहिए कि नबी पाक अलैहिस्सलाम के बाद अंबिया में सबसे ज़्यादा बड़ा मर्तबा अगर किसी का है तो वो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का है। सारे दीनों में ये एक बात बड़ी सिग्निफिकेंट है कि 4 जो बड़े आसमानी किताबें थीं और आज भी जो आसमानी दीन कहलाते हैं, उसमें सब में हज़रत इब्राहीम की बड़ी जो है ना, यूँ समझिए कि इज़्ज़त है, एहतराम है और उनका मकाम है। बहुत कमाल की हस्ती हैं। कभी इंशाअल्लाह मौका मिला तो हज़रत इब्राहीम की हिस्ट्री पर बहुत कुछ है उनकी हिस्ट्री में, मगर उनकी हिस्ट्री में भी उनकी लाइफ का भी जो टर्निंग पॉइंट था कि जब आपको नमरूद की आग से बचाया गया, आपको आग में जो डाला गया था और वो आग में से जो आप नजात मिली आपको, वो भी 10 मुहर्रम ही का दिन था। आप समझ रहे हैं बात को? अच्छा, अब आगे चलते हैं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, सुभान अल्लाह, कुरान में सबसे ज़्यादा जिस नबी का जिक्र है वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम है। आपकी ज़िंदगी में भी बड़े पेचो खम हैं और वन ऑफ द हिस्टोरिकल हिस्ट्री अगर पढ़ें हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की सीरत को, अकल हैरान हो जाती है। और कितनी जगह कुरान ने हज़रत मूसा के वाक़यात को बयान किया, बनी इसराइल के वाक़यात को बयान किया, मगर सबसे अहम वाक़या अगर कहा जाए कि जब फ़िरौन से आपको नजात मिली, जो दरियाए नील में फ़िरौन को गर्क किया गया और बनी इसराइल को नजात मिली, ये आपकी ज़िंदगी का अहम तरीन पॉइंट था, डे था। ये दिन भी 10 मुहर्रम का दिन था। आप अंडरस्टैंड कीजिए कि हिस्ट्री में जब भी कोई बड़ा इवेंट हुआ और मुसलमानों के लिए कोई बड़ी अहम बात हुई तो अल्लाह ने गोया 10 मुहर्रम के दिन को मुंतखब फरमाया, उसकी मशीयत है। और आगे चलते हैं। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, सुभान अल्लाह, रूहुल्लाह कहलाते हैं आपकी पैदाइश ये भी 10 मुहर्रम को होती है। अच्छा, फिर इनकी ज़िंदगी का एक वो पॉइंट है जो आज तक बहुत सारे मज़ाहिब में डिस्प्यूट है। हम मुसलमानों का अकीदा ये है कि आपको आसमानों पे उठा लिया गया है, आप आज भी ज़िंदा हैं, वो वाला जिंदा है। ऐसे तो हर नबी ज़िंदा है, मगर आपको अभी तक मौत ही नहीं आई है, जिसको हर इंसान को आने का वादा है। तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जो हैं, उनको जो आसमानों पर उठाया गया, वो दिन भी 10 मुहर्रम का दिन था। अच्छा, फिर इसी तरह हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बारे में भी मालूम होना चाहिए हमें। आपको आदम सानी कहा जाता है। अच्छा, क्यों कहा जाता है? कि हज़रत आदम से तो सारी दुनिया चली, सारी नस्लें बनी, नौ इंसान चली, मगर एक वक्त ऐसा आया कि जब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम पर तूफ़ान आया ना, तो आपको हुक्म दिया गया कि ईमान वालों को कश्ती में बिठा के अब तूफ़ान में अब वो कश्ती चलने लग गई। तो लोग कितने थे उस कश्ती में? 80 लोग थे। यहाँ एक दर्स भी है कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने 950 साल अपनी कौम को अल्लाह की तरफ बुलाया। एंड आफ्टर स्ट्रगल ऑफ मोर देन 950 ईयर्स कितने लोग ईमान लाए? ओनली 80 लोग ईमान लाए। इसमें उन लोगों के लिए दर्स है जो कहते हैं यार नेकी का काम करने में दिल नहीं लगता, कामयाबी तो मिलती नहीं, मैं तो कोशिश करता हूँ कोई साथ नहीं देता।
تو یاد رکھیے میرا اور آپ کا کام کوشش کرنا ہے. کامیابی دینے والی ذات رب کائنات کی ہے. کوانٹٹی دیکھ کر مرعوب نہ ہو جایا کرو. اس میں ایک میسج یہ بھی ہے، یار اتنے سارے لوگ اس کی بات مانتے ہیں، کچھ تو ہوگا ہیں، اتنے سارے لوگ اس کے مرید ہیں، اتنے سارے لوگ اسے پہچانتے ہیں، اتنے سارے لوگ اس کے پیچھے بھاگتے ہیں، تو کچھ تو ہوگا. کوانٹٹی، یہ مائٹ از آلویز رائٹ کا فارمولہ ہی غلط ہے. ہاں، جو اللہ رسول سے سچی محبت کرے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا پیارا ہو، وہ رائٹ ہے چاہے تھوڑے ہی کیوں نہ ہو. اب اللہ پاک نے کیا کیا، 80 لوگ تھے. یہ 80 لوگ جب کشتی میں گھوم رہے تھے، تقریباً 6 مہینے تک یہ کشتی گھومتی رہی. اب اس پوری ہسٹری کا جو ٹرننگ پوائنٹ تھا نا، جب کشتی نے کنارہ پکڑا کوہ جودی کا ہے، اور وہ جو دن تھا وہ دن بھی عاشورے کا دن تھا، وہ دن بھی 10 محرم تھا. اور فرام دیٹ ڈے دنیا دوبارہ ریوائیو ہوئی. ان 80 لوگوں سے پھر یہ دنیا چلنا شروع ہوئی. اور اسی لیے حضرت نوح علیہ السلام کو آدم ثانی کہا جاتا ہے کہ دنیا گویا دوبارہ ری سٹارٹ آپ کے بعد ہوتی ہے. اور جتنے انبیاء حضرت نوح علیہ السلام کے بعد آئے وہ سب آپ ہی کی اولاد سے تھے، اس لیے آپ کو ابو الانبیاء بھی کہا جاتا ہے. ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ دا امپورٹنس آف دا ڈے آف دا 10th آف محرم. یہ عاشورہ کا دن حضرت امام حسین کے واقعے سے پہلے بھی ایک ہسٹوریکل ڈے تھا، اور کمال کے واقعات اس دنوں میں ہوئے. حضرت یونس علیہ السلام ان کی زندگی کا ٹرننگ پوائنٹ کیا تھا، جب وہ مچھلی کے پیٹ میں چلے گئے. اب وہ ایسا اندھیرا تھا، مچھلی کے پیٹ سے کون زندہ آتا ہے، مگر آپ وہ دعا کرتے رہے جس کو آج ہم آیت کریمہ کہتے ہیں، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. یہ وہ وظیفہ ہے. علماء کہتے ہیں آج بھی اگر کوئی مشکلوں کے اندھیروں میں پھنس جائے، وہ یہ وظیفہ کرے، اللہ اسے اجالا عطا فرما دے گا. اب مچھلی کے پیٹ سے کس دن نکلے، وہ دن بھی 10 محرم کا دن تھا. سبحان اللہ. اور آگے چلتے ہیں. حضرت یعقوب علیہ السلام کی بینائی، آپ کی بینائی ذوف ہو گیا تھا، بہت کمزور ہو گئی تھی، آئی سائٹ. بڑا طویل واقعہ ہے. وہ جو بینائی کا ذوف کمپلیٹلی دور ہوا، وہ بھی عاشورے کا دن تھا. حضرت یوسف علیہ السلام کی ہسٹری، یہ تو وہ واقعہ ہے جس کو احسن القصص کہا گیا. قرآن میں حضرت یوسف کے واقعے کو بہترین قصہ قرار دیا گیا. نہیں پڑھا ضرور تفسیر قرآن میں پڑھیں. اچھا، اس واقعے کا بھی ٹرننگ پوائنٹ کیا تھا، جب آپ کے بھائیوں نے آپ کو کنویں میں ڈال دیا تھا. لائف تو آلموسٹ ختم ہو گئی نا، آپ کنویں سے تو چھوٹا بچہ ہے، وہ کیسے باہر آئے گا. مگر وہ ایک عجب داستان ہے کہ آپ کو کنویں سے رہائی ملی. وہ جو کنویں سے نکالا گیا تھا وہ دن بھی 10 محرم کا دن تھا. اللہ اکبر. اچھا سبحان اللہ. اب اس دن حضرت ایوب علیہ السلام، صبر ایوب بڑا مشہور ہے. آپ کی تکلیف جو دور کی گئی، جس دن صبر ایوب کا امتحان ختم ہوا اور آپ سے بیماری ختم ہوئی، وہ دن بھی 10 محرم کا تھا. اور اللہ کریم نے اس دن بہت ساری انوینشنز بھی کی ہیں. ہم کہتے ہیں نا فلاں تاریخ کو فلاں چیز بنائی گئی، فلاں تاریخ کو فلاں چیز بنی، ڈیٹس یاد ہوتی ہیں. آؤ میں بتاتا ہوں کہ اس دن سبحان اللہ میرے رب عز و جل نے عرش، کرسی، آسمان، زمین، سورج، چاند، ستارے اور جنت، یہ سب بنائے. وہ دن بھی عاشورے کا ہی دن تھا. زمین پر سب سے پہلی بارش جب برسی تھی نا، وہ دن بھی 10 محرم کا دن تھا. تو یہ ہے 10 محرم کا دن. یہ دن گھومنے پھرنے کا دن نہیں ہے. لوگ پکنک منانے جاتے ہیں، چھٹیاں مل گئیں، اب جناب گھومنے پھرنے جا رہے ہیں. یہ بڑا ہسٹوریکل ڈے ہے. یہ عبادت کا دن ہے، اللہ کو یاد کرنے کا دن ہے. اچھا، پھر ایک اہم ترین واقعہ ہونا ہے، اور وہ بھی کتابوں میں ملتا ہے کہ جب قیامت آئے گی تو وہ دن بھی 10 محرم ہی کا دن ہوگا. تو ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ. 10 محرم کے دن تمام جانور خوف زدہ ہوتے ہیں، آپ کو پتہ ہے. ہمیں نہیں پتہ ہوتا، انسان تو گھوم پھر رہا ہوتا ہے کہ ان کو یہ خوف ہوتا ہے کہ کہیں قیامت نہ آ جائے، لیکن ہمیں یہ احساس ہونا چاہیے. اور پھر اسی دن وہ واقعہ ہوا کہ 1400 سال کے قریب وقت گزر گیا ہے کہ امام علی مقام، امام عرش مقام، امام تشنا کام، امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے رفقا کو کس بے دردی سے اس کربلا کے میدان میں پیاسا شہید کیا گیا.